اور जिस जिसको बताया, जिस जिसको बताया, भाई मुट्ठी पर फूंक मारो और मुट्ठी खोल दो। अल्लाह पाक की इज्जत की कसम लोग कहते हैं कि हमें, कोई कहता है हमारी हाजत पूरी हो गई, कोई कहता है हमारी शादी नहीं हो रही थी, शादी हो गई, कोई कहता है हमें नौकरी नहीं मिल रही थी, नौकरी मिल गई। एक बंदा कहता है मुझे बंगला मिला, मैं मकान मांगा करता था, जाती घर मांगा करता था, अल्लाह ने मुझे करोड़ों रुपए अता कर दिए। तो ये वो अमल है कि जो भी करता है कभी इंशाल्लाह मायूस नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देखें 3 बार पहले बिस्मिल्लाह पढ़ी है। इंशाल्लाह ताला आप अगर ये वजीफा कर गए, पूरी वीडियो देख के समझ के, इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। इस तरह ये देखें मुट्ठी बंद, मुट्ठी को बंद करके, ये देखें मुट्ठी बंद करके या गनीयो पढ़ना है। ये देखें यहां पर ये सुराख नजर आ रहा है, करके खोल दें। और इसके बाद क्या करें, मेरा ये तरीकाकार है। तो अल्लाह ताला के फजल से वो रास्ते आप पर खुलते हैं, रिज़्क़ के, कामयाबी के, कामरानी के। और अल्लाह का नाम है या गनी। गनी का मानी ये है कि बड़ा वसी, यानी कि आपको अल्लाह पाक दौलतमंद कर दे और किसी चीज की कमी ना होने दे। तो जो बंदा भी नदार हो चुका है ना, ये पता है किन लोगों के लिए, जो गरीब हो चुके हैं। अमीर लोग ना करना, बहुत अमीर हो जाओगे हैं, अल्लाह माफ करे। थोड़ा सा मजाक करता हूँ, बेफिक्र हो जाया करें। आपको पता है कि मैं थोड़ा सा हल्का फुल्का मजाक इसलिए कर देता हूँ कि यार लोग राजी हो जाया करें। बड़ी परेशानी है इस दुनिया में, बड़ी परेशानी है। अभी कल ही की बात है, एक बंदा मेरे पास आया, कहने लगा भाई बहुत गरीब हूँ, बहुत तकलीफ में हूँ, को मदद करो। तो मैंने उसे 100 रुपये देना चाहा, लेकिन उसने कहा यार 100 रुपये से क्या बनता है। तो मैंने कहा फिर देख लें भाई, अब अगर आप कहें कि सारे आपके अखराजात मैं उठाऊं तो उठा भी सकता हूं, लेकिन नहीं, इस तरह तो कोई भी नहीं करता। तो बहरहाल बात करने का मतलब ये है कि अगर किसी को मैं वजीफा बताता हूं अल्लाह की रजा के लिए, वो अमल कर जाता है, पहले तो मैं गारंटी देता हूं कि वो अमल ही नहीं करेगा, उस तरह करेगा ही नहीं जिस तरह मैं कहता हूं। अब कई लोग मेरे से कमेंट में, आपको मैं कहता हूं एक कमेंट लाजमी किया करें ताकि हमारा और आपका राब्ता बना रहे। तो कमेंट में बारगेनिंग करते हैं कि भाई इस तरह 1.25 किलो जलेबी है, वो जिन्नात से मदद लेने का मैंने एक वजीफा बताया था कुछ अर्सा पहले। ये वैसे मैं ज़िमनन बात कर रहा हूँ। तो उसमें ये था कि 1.25 किलो जलेबी है, 15 इतवार को आपने ये बांटनी है। पाव जलेबी कब्रिस्तान में फेंके और 3 किलो बाहर बांटे। उसमें लोग मुझसे बारगेनिंग कर रहे हैं, कह रहे हैं भाई थोड़ी सी कम नहीं हो सकती, और यार मुझे खिलानी है आपने। तो बात इस तरह की, बात क्या कर रहा था, मैं दूसरी तरफ चला गया कि याद रखिए कि वो बंदा कहने लगा कि मेरी को मदद कर दो। फिर मैंने उसे वजीफा बताया, मैंने कहा बात सुन यार, 100 रुपये तो तू लेता नहीं है, बात सुन इधर आ, तुझे मैं एक अमल बताता हूं, अगर वो तू अमल कर ले, अगर तू कर ले तो इंशाअल्लाह ताला तेरे घर में लोग मांग जिस तरह तू मांग रहा है ना, इस तरह लोग तेरे घर में मांगने आया करेंगे, अल्लाह तुझे इतना नवाजेगा। और इस पर भी उसने मुझे लिफ्ट नहीं कराई। देखें दुनिया फिर किस तरह की है, ठीक है। अब मैंने कई लोगों को ये अमल बताया हुआ है, ठीक है। ये इस तरह मुट्ठी बंद करो ना, या गनी का ये अमल है, मैं बताता हूँ कितनी बार पढ़ना है। यहाँ पर फूंक मारो, ये आपको करने के लिए, वैसे मैं इस तरह ही मारता हूँ, लेकिन आपको बताने के लिए करके, और इस तरह खोलना है आपने, और ये अमल भी रात को करना है, मैं अभी बताता हूँ। तो मैंने दर्जनों लोगों को ये अमल बताया, और जिस जिसको बताया, भाई मुट्ठी पर फूंक मारो और मुट्ठी खोल दो। अल्लाह पाक की इज्जत की कसम लोग कहते हैं कि हमें, कोई कहता है हमारी हाजत पूरी हो गई, कोई कहता है हमारी शादी नहीं हो रही थी, शादी हो गई, कोई कहता है हमें नौकरी नहीं मिल रही थी, नौकरी मिल गई। एक बंदा कहता है मुझे बंगला मिला, मैं मकान मांगा करता था, जाती घर मांगा करता था, अल्लाह ने मुझे करोड़ों रुपए अता कर दिए। तो ये वो अमल है कि जो भी करता है कभी इंशाल्लाह मायूस नहीं होता। तो अमल अब सुन लें, ज़्यादा बात नहीं करता। इससे पहले गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको मिलती रहे। एक कमेंट लाजमी कीजिएगा। तो दोस्तों, जो बंदा चाहता है ना कि वो अमीर हो जाए, कबीर हो जाए, कोई चीज़ भी खरीदे, अगर मिसाल के तौर पर आपको चीज़ करियाने की, खासकर वो चीज़ जो अनाज है, खाने पीने की जो अनाज है,
ایک تو ہوتا ہے نا آپ جائیں اور جلیبی کھانی شروع کر دیں جی، ایک ہوتا ہے مٹھائی لے لی آپ نے کھانے کے لیے، یار یہ 50 روپے کی برفی دینا، یہ نہیں۔ مثال کے طور پر آپ اناج لیتے ہیں کیا، جو کہ آپ کی 2 وقت کی جو کھانا ہوتا ہے لنچ اور ڈنر، اس میں آپ کیا استعمال کرتے ہیں؟ دال ہوتی ہے، گوشت ہوتا ہے، آٹا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، دودھ ہوتا ہے۔ یہ جو اناج ہے نا، جس کے بغیر انسان نہیں رہ سکتا، جلیبی تو اگر نہ ملے تو بندہ کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے نا، تو اناج کے بغیر بندہ نہیں رہ سکتا۔ جب یہ اناج آپ لینے جائیں نا، تو بغیر کسی کو مطلب اپنی لوگوں سے آنکھ بچا کر 7 مرتبہ، کتنے؟ 7 ٹائم کہا کریں یا غنی ہو یا غنی ہو یا غنی ہو یا غنی ہو یا غنی ہو، اس طرح کر کے اس طرح پھیر کے اپنے جیب پر اپنے پیسوں پر ہاتھ مار لیا کرے، کسی کو پتہ ہی نہیں لگے۔ اگر کوئی دیکھ بھی لے تو سمجھے گا پتہ نہیں خارش کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ مذاق کیا ہے میں نے تھوڑا سا، لیکن مذاق نہیں، یہ دل لگی تھی یار۔ کوئی مسکرا دے گا تو مجھے، جب آپ لوگ مسکراتے ہو نا تو میرے دل میں ایک فرحت کا احساس ہوتا ہے، خوشی کا، ٹھیک ہے۔ تو برا نہ بنایا کرے، یہ نہ سمجھا کرے کہ یار کردہ پیر ہولا ہے، یہ ہنسی مذاق کرتا ہے تو اس کے مضاعف کام نہیں کرتے۔ ایک بار آزما کے دیکھو، آپ کہو گے یار باقی سب لوگ جو ہے نا بڑے بڑے، وہ کہتے ہیں بڑی دکان اور پھیکا پکوان، بڑے بڑے پیر میرے پیچھے رہ جائیں گے میرے وظائف کے آگے۔ چلیں، ایک تو یہ عمل کرے، 7 بار پڑھ کے انہی ہاتھوں سے، یہ اپنے چھاتی پر مار کے انہی ہاتھوں سے پیسے دکاندار کو دیں، اور وہ کریانہ جو آپ خرید رہے ہو، راشن جو اناج ہے خرید رہے ہو، وہ اسی ہاتھوں سے پیسے دیں، کبھی رزق آپ کا کم نہیں ہوگا۔ اور جو مین وظیفہ جو میں نے آپ کو بتانا ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ سونے لگو نا، رات کو سونے لگو، تو ایک بار آیت الکرسی پڑھنے کا معمول بناؤ۔ یہ آیت الکرسی جو میں بتا رہا ہوں نا، یہ وظیفے کا ایسا نہیں ہے، یاد رکھیے گا، لیکن سونے سے پہلے ایک بار آیت الکرسی جو ہے، ٹھیک ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ پوری جو آیت الکرسی ہے، چلیں سن لیں، برکت ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ ایک بار آیت الکرسی پڑھ لیں، یہ وظیفے کا حصہ نہیں ہے، نہیں پڑھیں گے تو وظیفہ میں ابھی بتانا ہے، لیکن سونے سے پہلے پڑھ لیا کرو، آپ کی حفاظت ہوتی ہے۔ ایک بار یا 3 بار پڑھیں تو سب سے بہتر ہے۔ اس کے بعد آپ دوستو کیا کیا کریں، 100 مرتبہ یا غنی ہو یا غنی ہو یا غنی ہو پڑھ کے نا، اپنی یہاں پر جو آپ کی، اب آپ کو شاید میرا دائیں آرجے نظر آ رہا ہے، یہ موبائل کا کیمرہ اس لیے شاید الٹا نظر آتا ہے، یہاں پر چلو بتا لیتا ہوں نا، آپ کو میرا دائیں ہاتھ، سجا ہاتھ، رائٹ ہینڈ یہ نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں، یہاں پر پھونک مار لیں، 100 بار پڑھ کے یا غنی ہو کر کے نا، یہ ہاتھ جو ہے نا آپ نے اس طرح سر پر، اس طرح پورا چہرے پر اس طرح پھیرتے ہوئے اپنے گھٹنوں تک، پاؤں تک، سارے طرف پھیر لیں۔ یہ آپ کا کیا ہوگا کہ آپ کے اندر جو غریبی کی جراثیم ہے، یہ یقین کریں جراثیم ہوتے ہیں۔ اب لوگ کہیں گے یار یہ کیا کہہ رہا ہے، یہ ہوتے ہیں، آپ کا جو اورا ہوتا ہے نا، روحانی جسم ہوتا ہے، اس میں ایسی خرابیاں آتی ہیں کہ بندہ غریب ہو جاتا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے کہ جب مجھے سر درد ہوگا نا، تو پہلے اس اورے کو ہوتا ہے جو ہمارا روحانی بدن ہے، ہمارے اوپر ہے۔ اگر آپ کو نہیں پتا تو گوگل پر بے شک سرچ کر لیجئے گا، موت پہلے اورے کو آتی ہے پھر ہمیں آتی ہے۔ تو جب آپ یہ پڑھو گے نا، پورے جسم پر ہاتھ پھیرو گے نا، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جراثیم ہی مر جائیں گے جو آپ کو کام کرنے سے روکتے ہیں، پھر آپ غریب ہو جاتے ہو، یاد رکھیے گا۔ اور ایک راشن لیتے ہوئے صرف 7 مرتبہ، اب دیکھیں یہاں پر بندہ 100 مرتبہ پڑھے تو ٹائم تو نہیں نہ ہوتا، بس 100 مرتبہ پڑھتا رہے تو دکاندار انتظار میں کھڑا رہے گا کہ بھائی کب یہ پیسے دے گا، یہ کیا پڑھ رہا ہے۔ دیکھیں آپ مثال طور پر ہمارا ہاتھ ہے، یا غنی ہو یا غنی ہو یا غنی ہو یا غنی ہو یا 7 مرتبہ پڑھا، اور اسی ہاتھ سے پیسے نکال کے حوالے کر دیے لوگوں کے۔ تو اسی طرح نا دوستو یہ عمل کریں، اور انشاءاللہ آپ نے ہمیشہ دیکھنا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ بہت شکریہ، اپنے عمران طاہر بھائی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔